एपिसोड 18। जो ही वो होटल के मेन गेट से बाहर निकले, एक बंद शीशों वाली वैन हरकत में आई और उनके करीब आकर रुक गई। वैन का दरवाजा खुला और उन्होंने जहानात को तेजी से अंदर खींच लिया। उन तीनों के बैठते वैन हरकत में आई और होटल के गेट से निकलकर खुली शारा पर आ गई। उसके शीशे ब्लाइंड थे, बाहर से कुछ भी नजर नहीं आता था। ताम अंदर वालों को बाहर के मनाजिर बखूबी नजर आ रहे थे। खुली शारा पर आते उन्होंने जहानात की आंखों पर एक स्याह पट्टी बांध दी। तुम तो अहमक हो, पट्टी बांधने की क्या जरूरत है? मैं इस शहर से कौन सा वाकिफ हूँ? ज्यादा चालाक बनने की कोशिश मत करो, चुपचाप बैठे रहो। हमें जो ऑर्डर मिला है हम वही करेंगे। अच्छा ठीक है, लेकिन तुम लोगों का बॉस कौन है? कम से कम मुझे इतना तो मालूम होना चाहिए ना कि मुझे अगवा करने वाले लोग कौन है। क्या तुम चुप नहीं रह सकते? बंद करो अपनी बकबक। अरे भाई, मैं तुम लोगों से इतना ताउन कर रहा हूँ, क्या मेरा इतना भी हक नहीं बनता कि मैं तुम लोगों से हाल अहवाल पूछ सकूं? हमारे हाल पर लानत भेजो। हाल तो क्या, मैं तुम्हारे मुस्तकबिल पर भी लानत भेजने को तैयार हूँ। बस तुम लोग मुझसे बातें करते रहो और चुप। अब अगर आवाज निकाली ना तो भेजा उड़ा के रख दूंगा। मैं जानता हूँ तुम ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि तुम लोग डुगडुगी पर नाचने वाले बंदर हो, और बंदर मदारी के हुक्म पर वही करता है जो मदारी चाहता है। तुम्हारा मदारी, सॉरी, तुम्हारा बॉस भी शायद मेरी लाश से मिलना पसंद नहीं करेगा, इसलिए मुझे धमकाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अरे खुदा के वास्ते चुप हो जाओ मेरे बाप। लो भाई, तुमने तो अपना बाप बनाकर किस्से ख़त्म कर दिया। चलो शाबाश, अब बताओ, अपने बाप को किसके पास लेके जा रहे हो? या अल्लाह, मैं पागल हो जाऊंगा। ये मैं किस मुसीबत में फंस गया हूँ? जानी, इस बार जायदाद के बाएं जाने वाला बोला, अहमक मत बनो, चुपचाप बैठे रहो। इसके मुंह लगने की कोई जरूरत नहीं है। वाह भाई वाह, एक तो तुम लोगों ने मुझे दिन दहाड़े अगवा कर लिया, और दूसरा मेरी किसी बात का जवाब देने के लिए तैयार भी नहीं हो। अच्छी नाइंसाफी है। किसी ने उसकी बात का जवाब ना दिया, लेकिन वो भी खामोश रहने वाला नहीं था। क्यों जानी, तुमने अपने मदारी बॉस का नाम नहीं बताया? अरे भाई, अब ऐसी भी क्या नाराजगी, बताओ ना, क्या नाम है उसका? तमाम लोग खामोश रहे। इसके बाद जादाद ने उनका मुंह खुलवाने की बहुत कोशिश की, मगर उन्होंने चुप कर रोजा रख लिया। हत्ता कि वैन एक इमारत के सदर दरवाजे में दाखिल हो गई। जमशेद खान के सामने वही सादा लिबास वाला शख्स खड़ा था जिसने जायदाद का ताक़ुब किया था। उससे पूरी कारगुजारी सुनने के बाद जमशेद खान बोला, अहमद अली, क्या तुमने अपनी आंखों से देखा कि उन्होंने जायदाद को गन पॉइंट पर किडनैप किया है? ये जायदाद का ड्रामा भी तो हो सकता है। सर एक बात कहूँ? हम्म, आप बुरा तो नहीं मानेंगे? पहलियां मत बुझवाओ, जो कहना साफ साफ कहो। सर, मैं जायदाद पर आपके शक की वजह जान सकता हूँ। हालांकि आज वो दोपहर तक शहर की फर्नीचर फैक्ट्रियां छानता रहा है। क्या इससे जाहिर नहीं होता कि उसे वाकई किसी रहीम खान की तलाश है? बिल्कुल यही जाहिर होता है, मगर इससे पहले वो मुझे कोई और कहानी सुना चुका है। उसके झूठ से जाहिर होता है कि वो नहीं जो नजर आता है। पहले उसने मुझे बताया था कि वो जिस शख्स को तलाश कर रहा है वो उनके गांव से एक लड़की को भगा लाया है, और आज सुबह उसने मुझे नई कहानी सुनाई है, रहीम खान वाली। असल बात ना बताना उसकी कोई मजबूरी भी तो हो सकती है। क्या खबर पहले उसने आपके सामने झूठ बोला हो और ये रहीम खान वाली कहानी सच्ची हो, वरना उसे फर्नीचर फैक्ट्रियां छानने की क्या जरूरत थी? अहमद अली, तुम बेवकूफ़ हो। तुम्हारे ताक़ुब से आगा होकर ही उसने फर्नीचर फैक्ट्रियों का रुख किया होगा। मुझे पूरा यकीन है कि वो मुजरिम है, लेकिन बहुत चालाक है। शायद मेरी जान भी उसने इसी सिलसिले में बचाई है। मैं क्या कह सकता हूँ सर, हालांकि मैंने उसका ताक़ुब बहुत मोहतात अंदाज में किया था। क्या खबर उसने मुझे चेक कर लिया हो। बहरहाल, अब क्या ऑर्डर है? तुम वापस जाओ, अपने साथ सादा लिबास में 2 कांस्टेबल भी ले जाओ, और उस इमारत पर नजर रखो। किसी भी अहम वाक़े की सूरत में फिलफौर मुझे रिपोर्ट करना। ओके सर, लेकिन लेकिन क्या? सर, हो सकता है जहादात को आपकी मदद की ज़रूरत हो। उसे अगवा करने वाले खलील भाई के गैंग के लोग भी तो हो सकते हैं। अहमद अली, तुम एक एएसआई हो, अपने दायरे अख्तियार में रहो। क्या करना है और क्या नहीं, ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ। तुम्हें जो हुक्म दिया जा रहा है वो करो। मुझे सिखाने के बजाय अपने फ़राइज़ पे तवज्जो दो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। आई एम सॉरी सर, मैंने तो यूं ही ख्याल ज़ाहिर किया था, वरना आप मुझसे बेहतर समझते हैं। ठीक है, अब तुम जाओ, जैसा मैंने कहा वैसे ही करो, खासकर अगवाकारों पर नजर रखो। यस सर। अहमद अली ने सल्यूट किया और तेजी से बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद जमशेद खान गहरी सोच में डूब गया। जहादाद उसका मोहसिन था और उसे उसके साथ हमदर्दी थी, मगर उसके सामने झूठ बोलकर जहादाद ने खुद को मशकूक कर लिया था। वो एक पुलिस वाला था,
اور جہادات جس طرح اتفاقاً اس سے ٹکرایا تھا وہ انداز بھی بے حد مشکوک تھا۔ یہ مجرموں کا بنا ہوا کوئی پلان بھی ہو سکتا ہے، شاید وہ مجھے الجھا کر کوئی بڑا جرم کرنا چاہتے ہیں۔ وہ خود کلامی کے انداز میں بولا، کہ تم کس سے باتیں کر رہے ہو؟ اچانک مسز سلطانہ نے پوچھا، جو ایک لمحہ پہلے اس کی بے خبری میں اندر آ چکی تھی۔ ماں، میں جائیداد کے بارے میں سوچ رہا ہوں، وہ مجھے ٹھیک آدمی نہیں لگتا۔ ہم لوگ کو اس نے جو کہانی سنائی ہے وہ تمہارا محسن ہے جمشید خان، وہ کہ زندگی اور موت کے فیصلے آسمانوں پر ہوتے ہیں، لیکن تم اس بات سے انکار نہیں کر سکتے کہ تمہاری رگوں میں زندگی بن کر دوڑنے والا لہو جہادات کا ہے۔ اس کے اسی احسان نے تو میرے ہاتھ باندھ رکھے ماں، ورنہ اب تک میں اس کے خلاف ایکشن لے چکا ہوتا۔ اس کا تعلق 100% کسی مجرم تنظیم سے ہے۔ جانتی ہوں اس نے ہمیں جو کہانی سنائی ہے وہ جھوٹی ہے، لیکن اس کا جھوٹ مصلحت سے خالی نہیں ہے۔ ایسا اس نے کسی مجبوری کے عالم میں کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کی اصلیت سے آگاہ ہیں؟ ایک میں ہی احمق بے خبر ہوں؟ بے وقوفی کی باتیں مت کرو، تمہاری طرح میں بھی اس کی اصلیت سے لائن ہوں، مگر میں نے اسے ایک ماں کی نگاہوں سے دیکھنے کی۔ مجھے بنانے کی کوشش مت کریں، میں جانتا ہوں کہ آپ نے اسے بیٹے کا درجہ دیا ہے، اور بیٹا چاہے کتنا ہی برا کیوں نہ ہو ماں سے جھوٹ نہیں بول سکتا۔ آپ بتائیں کہ وہ کون ہے اور کیا کرنے آئے یہاں پر؟ میں اس کی مدد کرنا چاہتا ہوں، آپ چھپائیں گے تو اس کا نقصان ہو جائے گا۔ کیسی مدد؟ کہاں ہے وہ؟ اسے کچھ لوگوں نے اغوا کر لیا ہے، ایس آئی احمد علی نے ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے اطلاع دی ہے۔ واہ جمشید خان واہ، تمہارے محسن کو تمہارے دشمنوں نے اغوا کر لیا اور تم اس کی مدد کرنے کے بجائے اس پر شک کر رہے ہو۔ ارے تم کیسے پٹھان ہو؟ پٹھان تو اپنے مہمان کی حفاظت کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دیتے ہیں۔ آپ کیسے جانتی ہیں کہ اسے میرے دشمنوں نے اغوا کیا ہے؟ اسے اغوا کرنے والے اس کے اپنے دوست بھی تو ہو سکتے ہیں۔ کیا تمہیں اپنی ماں کی بات پر اعتبار نہیں ہے؟ وہ مجرم نہیں ہے، میرا یقین کرو، میں سچ کہہ رہی ہوں۔ میں اس کی اصلیت جانے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھاؤں گا۔ وہ سر کو منفی انداز میں جنبش دے کر بولا، اس نے مجھ سے جھوٹ بول کر خود ہی اپنی شامت کو آواز دی ہے۔ اس کی مدد کرو جمشید خان، یہ تمہاری ماں کا حکم ہے، جاؤ ورنہ پچھتاؤ گے۔ ٹھیک ہے، میں اسے بچانے کا انتظام کرتا ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ کیسی شرط؟ آپ مجھے اس کی اصلیت ضرور بتائیں گی، وہ کون ہے اور یہاں کون سا مقصد لے کر آیا ہے۔ میرے لیے جاننا بہت ضروری ہے، ورنہ شاید میں اس کی ٹھیک طرح سے مدد نہیں کر پاؤں گا۔ ہو سکتا ہے اس نے مجھے بھی غلط بتایا ہو، لیکن میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ میں اس کی اصلیت جاننے کی کوشش کروں گی اور ساری بات تمہیں سچ سچ بتا دوں گی۔ بہرکیف فی الحال اس کی اصلیت جاننے سے زیادہ اہم اس کی بازیابی ہے۔ اوکے، میں کرتا ہوں کچھ، آپ فکر مند نہ ہو، مجرم پولیس کی نگاہوں میں ہے، میں بہت جلد جہادات کو بازیاب کرا لوں گا۔ اس کے بعد جمشید خان ٹیلی فون کی طرف متوجہ ہو گیا اور مسز سلطانہ اٹھ کر باہر چلی گئی۔ وہ ایک شاندار عمارت تھی۔ وین ایک وسیع پورچ میں جا کر رک گئی۔ انہوں نے جہادات کی آنکھوں پر بندھی پٹی کھولی اور پھر اسے گن پوائنٹ پر اترنے کا اشارہ کیا۔ ارے بھائی، اب تو بتا دو کہ تم لوگوں کا باس کون ہے۔ صبر کرو تو رم خان کی اولاد، ہم تجھے ابھی باس کے پاس پہنچا دیتے ہیں، جانی نے طنزیہ انداز میں کہا۔ مختلف راہداریوں اور کمروں کے سامنے سے گزرتے ہوئے وہ ایک ہال کمرے میں پہنچ گئے۔ یہ ہال نما کمرہ کسی کلاس روم کی طرح سجا ہوا تھا۔ قدرے بلند چبوترے پر 4 کرسیاں تھیں اور ایک ڈائس بورڈ بھی پڑا تھا۔ چبوترے سے نیچے 30 کے لگ بھگ کرسیاں قطاروں میں لگی تھیں۔ سب کی سب فولادی کرسیاں تھیں اور ان کے پائے زمین میں گڑے ہوئے تھے۔ جانی بھائی، یہ تم مجھے کہاں اٹھا کے لے آئے ہو؟ بھائی مجھے اسکول سے بہت ڈر لگتا ہے، میں تو 8ویں سے ہی بھاگ گیا تھا۔ ابھی یہ وہ اسکول نہیں ہے، یہاں تم سے 2 دونی کا پہاڑا کوئی نہیں سنے گا۔ پہاڑا تو مجھے آتا ہے، اس وقت بھی آتا تھا اور اب بھی۔ وہ چل چل بکواس نہ کر، آرام سے کرسی پر بیٹھ جا۔ یہ تم بات بات پہ غصہ کیوں ہو جاتے ہو؟ تمہارے معدے میں کوئی گڑبڑ ہے کیا؟ کسی ڈاکٹر یا حکیم سے رجوع کرو۔ میرے غصے سے معدے کا کیا تعلق ہو سکتا ہے؟ ابھی کہیں تو پاگل تو نہیں ہوگا سچ مچ؟ میں تو ٹھیک ہوں، البتہ تم نے اگر معدے کا علاج نہ کرایا نا تو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پاگل ہو جاؤ گے۔ جانی پریشانی کے عالم میں اپنے ساتھیوں کی شکل دیکھنے لگا۔ ابھی بے وقوف بنا رہا تجھے، تیرا میدا بھلا کب خراب رہا ہے؟ اتنا کہہ کر وہ جہادات کی طرف متوجہ ہوا۔ سوری مسٹر جہادات، امید ہے آپ نے ہماری گستاخیوں کا برا نہیں بنائے گا، خصوصاً جانی کی بکواس کا۔ میرا نام گل نواز ہے اور یہ دلبر ہے، جانی کا نام تو آپ کو معلوم ہی ہے۔ ارے تم لوگ کہیں سچ مچ پاگل تو نہیں ہو گئے، یا پھر مجھ سے دل لگی کر رہے ہو؟ سچ بتاؤ کون ہو تم لوگ، اور مجھے یہاں کس کے حکم پر اغوا کر کے لائے ہو؟ میرے حکم سے مسٹر سولجر۔ اچانک ہال میں موسیٰ خان داخل ہو کر اپنے
مخصوص انداز میں بولا اور جہانداد لمحے بھر کے لیے حیرت زدہ رہ گیا۔ اتنا حیران ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے یہاں خان جی نے بھیجا ہے۔ کاش موسیٰ خان میں مجبور نہ ہوتا نا، تو تمہیں وہ سبق سکھاتا کہ زندگی بھر یاد رکھتے۔ تمہاری صورت سے نفرت ہے مجھے، تم میرے دوست کے قاتل ہو۔ تمہیں پتہ ہے سولجر کہ مجھے غصہ نہیں آتا، غصہ عقل کو کھا جاتا ہے۔ مجھے اغوا کر کے کیوں لایا گیا یہاں پر؟ اب کیا چاہتا تمہارا خان جی؟ اس کا کام کر تو دیا میں نے۔ خان جی کے کام کبھی ختم نہیں ہوتے، اب ایک اور مشن سونپنے کے لیے انہوں نے مجھے یہاں بھیجا ہے۔ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ میں مزید کو ایسا کام نہیں کروں گا، پہلے میں اپنے کیے پر پچھتا رہا ہوں۔ کام تو تجھے ہر حال میں کرنا ہی پڑے گا، خوشی سے کرو گے تو نام ملے گا، ورنہ نقصان کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔ میری ماں اور بہن کے سال میں بالکل ٹھیک ٹھاک اور خوش و خرم ہے، بھیڑیوں کے بھٹ میں اور خوش و خرم۔ تم شاید مجھے الو بنانے کی کوشش کر رہے ہو، میں سچ کہہ رہا ہوں، تم یقین کرو یا نہ کرو، مرضی ہے تمہاری۔ ٹھیک ہے، کام بتاؤ، آپ کس بے گناہ کو جان سے مارنا ہے؟ یہاں نہیں، میرے ساتھ آؤ، ہم کہیں آرام سے بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ دونوں ہال سے نکل کر ایک کمرے کے سامنے پہنچ گئے۔ بیٹھو۔ کمرے میں داخل ہوتے موسیٰ خان نے ایک کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ ایس پی جمشید خان کو جانتے ہو؟ کیا؟ جمشید خان؟ اس نے کیا کیا؟ وہ خان جی کے بزنس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، اور خان جی اس سے بہت عاجز آیا ہے۔ اسے ہر طریقے سے راستے پر لانے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ کتے کی دم ہے جسے کسی طریقے سے بھی سیدھا نہیں کیا جا سکتا۔ اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں کہ اسے راستے سے ہٹا دیا جائے، اور خان جی نے یہ مشن تمہیں سونپا ہے۔ امید ہے پہلے کی طرح تم نہیں، میں ظلم نہیں کر سکتا۔ احمقانہ باتیں مت کرو۔ موسیٰ خان نے کمرے کی دیوار میں نصب ایک الماری سے سیاہ رنگ کا بریف کیس نکالتے ہوئے کہا، تم یہ کیوں بھول جاتے ہو کہ تمہاری فیملی خان جی کی مہمان ہے، اور تمہارا انکار ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ کیا دیکھو۔ اس نے بریف کیس کھول کر جائیداد کے سامنے کر دیا۔ اس میں پورے 50,000 روپے ہیں، اتنے ہی اور ملیں گے، بس جمشید خان کو خان جی کے راستے سے ہٹانا پڑے گا۔ دیکھو، پیسہ میری کمزوری کبھی نہیں رہا ہے، اور نہ خان جی مجھے پیسے کے بلبوتے پر خرید سکتا ہے۔ جس دن میں نے ماں اور بہن کو اس کے چنگل سے چھڑا لیا نا، اس دن خان جی اور تمہاری زندگی بس۔ میں یہاں تمہاری تقریر سننے کے لیے نہیں آیا، مجھے ہاں یا نہ میں تمہارا جواب درکار ہے۔ بولو، کیا فیصلہ کیا تم نے؟ میرے پاس وقت نہیں ہے، اور بہت کچھ کرنا ہے میں نے۔ کاش انکار میرے بس میں ہوتا۔ کیا پہلا حملہ جمشید خان پر تم لوگوں نے کروایا تھا؟ اس بات کو رہنے دو، تم یہ پیسے گنو، اب یہ تمہارے ہیں۔ اور ہاں، بریف کیس میں چابیاں بھی موجود ہیں، اپنے پاس رکھ لو، یہ ایک محفوظ ٹھکانے کی چابیاں ہیں۔ ٹھکانے کے بارے میں تمہیں گل نواز بتا دے گا، تمہاری جیپ بھی اس ٹھکانے پر پہنچا دی گئی ہے۔ جیپ؟ پر وہ تو تھانے میں تھی نا۔ میں اس جیپ کی بات نہیں کر رہا، خان جی نے تمہارے لیے ایک اور جیپ بھجوائی ہے، اس سے تمہارے آرام کا بہت خیال رہتا ہے نا۔ ٹھیک کہتے ہو، قربانی کے بکرے کی خاطر تواضع ہر کوئی کرتا ہے، مگر پھر خوشی خوشی اس کے گلے پر چھری بھی پھیر دی جاتی ہے۔ میں سچ کہتا ہوں سولجر، خان جی تجھے بہت پسند کرتا ہے، کبھی کبھی تو میں بھی تم سے جیلس ہونے لگتا ہوں۔ تو پھر تم خان جی سے بات کیوں نہیں کرتے؟ وہ میری ماں اور بہن کو چھوڑ دے، میں تم لوگوں پر لعنت بھیج کر درمیان سے نکل جاؤں گا۔ میں خان جی کو مشورہ دینے کی غلطی نہیں کر سکتا، وہ میرے باپ جیسا ہے، اس نے پالا ہے مجھے، ورنہ میرا بغیرت باپ تو مجھے اور میری ماں کو زمانے کی ٹھوکریں کھانے کے لیے چھوڑ گیا تھا۔ خدا کی قسم، اگر زندگی کسی موڑ پر ٹکرا گیا نا، تو اسے اپنے ہاتھوں سے زندہ جلا دوں گا میں۔ اتنا کہہ کر موسیٰ خان کمرے سے نکل گیا اور جہانداد بریف کیس پر جھک گیا۔ دوپہر کے وقت جب جہانداد وہاں سے نکلنے والا تھا، موسیٰ خان اسے آخری ہدایات دے رہا تھا کہ اچانک جانی بوکھلائے ہوئے انداز میں کمرے کے اندر داخل ہوا اور حواس باختہ ہو کر بولا، باس، ہم کو چاروں طرف سے پولیس نے گھیر رکھا ہے، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ کیا بکواس کرتے ہو؟ پولیس کو کیسے معلوم ہوا؟ کیا کسی نے مخبری کی ہے؟ معلوم نہیں جناب، ہم نے تو بہت احتیاط کی تھی، بے شک آپ گلنواز سے پوچھ لیں، ہم حکومت، تم لوگوں کی حماقت سے پولیس یہاں تک پہنچی ہے، ان لوگوں کی نہیں، تمہاری حماقت کی وجہ سے پولیس کو یہ موقع ملا ہے۔ تم اگر مجھے اغوا نہ کراتے تو شاید ایسی صورتحال کبھی پیش نہ آتی۔ آج کل تمہاری عقل نے کام کرنا چھوڑ دیا مسٹر افلاطون۔ کیوں؟ میں نے کون سی حماقت کی ہے؟ تمہاری حماقت یہ ہے کہ تم نے مجھے بے خبر رکھ کر یہاں بلایا ہے، اپنے آدمیوں کے ذریعے تم مجھے پیغام بھیج کر بھی بلوا سکتے تھے۔ پولیس تمہارے آدمیوں کا نہیں بلکہ میرا پیچھا کر رہی تھی۔ تمہارا پیچھا؟ میں سمجھا نہیں۔ سمجھنے کے لیے عقل کی ضرورت ہوتی ہے،
जमशेद खान को मुझ पर शक हो गया है और उसने सादा लिबास में एक पुलिस वाला। क्या क्या तुम्हें जमशेद खान जानता है? ओह, अब मैं समझा। खलील भाई तुम्हारी वजह से पकड़ा गया। तो वो तुम थे जिसने फार्म हाउस में घुसकर। क्या हमारे पास इन बातों का वक्त है? अभी यहाँ से फरार होने की सोचो, वरना सब मारे जाएंगे। जहादात ने झंझलाकर उसे टोक दिया। जानी, यहाँ कुल कितने आदमी हैं? उन सबको पुलिस मुकाबले के लिए तैयार होने का हुक्म सुना दो। जाओ जल्दी करो। मूसा खान जानी से बोला। जानी भागता हुआ बाहर निकल गया और मूसा खान दोबारा जहादात की तरफ मुतवज्जो हो गया। मैं तुमसे ये वाकया जरूर सुनूंगा, लेकिन फिलहाल पुलिस से निपटना जरूरी है। पुलिस हमें आसानी से फरार नहीं होने देगी, और मैं यहाँ से भाग भी गया तो ये मेरे हक में अच्छा नहीं होगा। किसके लिए अच्छा नहीं होगा? अभी जमशेद खान मेरे मुतालिक सिर्फ मशकूक हुआ है। अगर मैं यहाँ ना मिला ना तो। इसी दौरान बाहर से गूंजती हुई आवाज उनकी कानों से टकराई। जहादात की बात अधूरी रह गई। पुलिस उन्हें वार्निंग दे रही थी। तुम चारों तरफ से घिर चुके हो, अपने आप को कानून के हवाले कर दो। हम तुम्हें 10 मिनट का वक्त देते हैं। इस दौरान अगर किसी ने फरार होने की कोशिश की तो मारा जाएगा। आप क्या करें? पुलिस पार्टी तो मरने मारने पर तुली हुई है। बहुत खून खराबा होगा। ये पुलिस का और तुम्हारा मामला है, मैं क्या कर सकता हूँ? बहरहाल, मुझे मामूली से जख्मी करके किसी कुर्सी पर बांध दो। आगे मैं जानू और पुलिस। लेकिन तुम्हारे पास इतनी बड़ी रकम है, पुलिस इस मामले में बहुत बदनाम है। रकम तुम ले जाओ, मेरे ठिकाने पर छोड़ देना। चलो अब जल्दी करो, 3 मिनट गुजर चुके हैं। उसके बाद मूसा खान ने जहादात के बाजू पर एक चाकू से मामूली से चरका लगाया, फिर उसे एक कुर्सी पर बिठाकर बांध दिया। बस ठीक है, अब तुम जाओ। दरवाजा बाहर से लॉक करते जाना। एक बार फिर सोच लो सोल्जर, तुम बहुत बड़ा खतरा मोल ले रहे हो। अपनी कारकर्दगी दिखाने के लिए पुलिस किसी भी हद तक जा सकती है। मूसा खान, दिल खतरे मोल लेता है और अकल मसलहत पसंद होती है। तुम जानते हो कि मैं हमेशा दिल की मानता हूँ। जाओ, तुम्हारे और मेरे रास्ते हमेशा जुदा रहेंगे। मूसा खान कमरे से बाहर निकल गया। दरवाजा उसने बाहर से लॉक कर दिया था। जो ही 10 मिनट खत्म हुए, पुलिस की तरफ से उन्हें आखिरी वार्निंग मिली। मगर जब कोठी से कोई बाहर न निकला तो पुलिस फायरिंग करती हुई आगे बढ़ने लगी। मूसा खान के साथियों ने भी जवाबी फायरिंग शुरू कर दी, लेकिन उनकी तादाद बहुत कम थी। मूसा खान अपने आदमियों को पुलिस के साथ उलझाकर चुपके से कोठी की छत पर पहुंच गया। वहां से वो पुलिस से निगाहें बचाकर साथ वाली कोठी पर कूदा और फिर बासानी वहां से फरार होने में कामयाब हो गया। दूसरी तरफ उसके साथियों ने तकरीबन 1 घंटा पुलिस का मुकाबला किया, मगर उन्हें कोठी से दूर रखने में कामयाब न हो सके। उनकी तादाद 10 थी, जबकि पुलिस वाले 50 से भी ज्यादा थे। वो कोठी की छत पर से पुलिस पर फायरिंग कर रहे थे। 1 घंटे की फायरिंग के दौरान उनमें से 5 को पुलिस की गोलियां चाट गईं। गुल्लावास और जानी फरार होने में कामयाब हो गए, जबकि दिलबर मारा गया। उसे पुलिस ने भागते देखकर गोली मार दी थी। आखिर में पुलिस सिर्फ 2 को जिंदा गिरफ्तार करने में कामयाब हो सकी थी। जहादात कुर्सी पर बंधा फायरिंग की आवाजें सुन रहा था। उसे कुछ मालूम नहीं था कि बाहर क्या हो रहा है। 1 घंटे बाद फायरिंग की आवाजें आना बंद हो गई। फिर 10-15 मिनट गुजरने के बाद कोठी में बूटों की आवाज गूंजने लगी, जिससे जहादात ने यह अंदाजा लगाया कि जीत पुलिस के हिस्से में आई है। उसे अब अपने कमरे का दरवाजा टूटने का इंतजार था। अचानक राहदारी में भारी बूटों की आवाज गूंजी और जहादात का दिल बेख्तियार धड़क उठा। पुलिस उसके कमरे के सामने पहुंच चुकी थी। सर, यहाँ तो सब कमरे खाली पड़े। शायद यहाँ कोई नहीं है। तलाश करो, कोठी में जरूर कोई ना कोई तहखाना होगा। हमें उसमें एसपी साहब के मेहमान को हर सूरत में तलाश करना है। ओके सर। बूटों की धमक दूर होती चली गई। ये उल्लू के पट्टे तो बिल्कुल ही अहमक है। अब इन्हें आवाज देना पड़ेगी, लेकिन जहादात उलझ गया। दरअसल वो बेहोशी का ड्रामा रचाने के बारे में सोचा बैठा था, मगर पुलिस वालों की हिमाकत की वजह से उसका यह प्लान कामयाब होता नजर नहीं आ रहा था। वो दिल ही दिल में पुलिस को उल्टी सीधी गालियां दे रहा था। छत से कितनी लाशें मिली है? एक बार फिर राहदारी में वही बारूब आवाज गूंजी। 5 सर। और जो 2 जिंदा गिरफ्तार हुए उनसे मालूम करो। उन्हें एसपी साहब के मेहमान के बारे में जरूर मालूम होगा। लानत हो तुम पर और तुम्हारे अगले पिछलों पर। इस महकमे का भी जवाब नहीं। गधों को भी वर्दी पहना दी जाती है। जहादात दांत पीसते हुए बोला। बूटों की धमक और पुलिस वालों की आवाजें एक बार फिर मौधूम हो चुकी थी। जहादात पर झंझलाहट सवार होने लगी। अब उसके पास कोड़ने के अलावा कोई चारा न था। पुलिस अगर उसे तलाश के बगैर वापस चली जाती तो उसका बना बनाया प्लान खाक में मिल जाता। एक एक लम्हा उस पर अजाब बनकर गुजरा था। उस बेजारी में 15-20 मिनट मजीद गुजर गए, लेकिन राहदारी में
कोई आवाज न गूंजी। लगता है कि वो वापस जा चुके हैं। अब मुझे अपनी मदद आपके तहत ही कुछ करना पड़ेगा। इसी दौरान दोबारा उसके समातों से पुलिस वालों की आवाजें टकराई और उसने अपना इरादा तर्क कर दिया। अरे, ये कमरा तो शायद अंदर से बंद है। किसी ने दरवाजे पर दबाव डालते हुए कहा। जायदाद की आंखें चमक उठी। अब कम से कम मैं ये गवाही तो दे सकूंगा कि कानून अंधा नहीं होता। देर से ही सही, लेकिन उसे नजर आ जाता है। सर, इस कमरे में कुछ छुपा हुआ है। दरवाजा खोलकर बाहर आ जाओ। किसी ने जोर जोर से दरवाजा पीटते हुए कहा और जायदाद दिल ही दिल में एक बार फिर उन पर लानत भेजना शुरू हो गया। 2-3 बार दरवाजा मजीद धड़धड़ाया गया और फिर लॉक पर फायर हुआ। गोली का धमाका गूंजा और जायदाद ने बेहोश होने के अंदाज में गर्दन झुका दी। दरवाजा एक धमाके से खुला और फिर जायदाद की समातों से एक बारूब आवाज टकराई। खबरदार, हिलने की कोशिश। अरे, ये तो बंधा हुआ है और जख्मी भी है। एमा को फौरन इसको खोलो, यही एसपी साहब का मेहमान है। इसके बाद उन्होंने जल्दी से जायदाद को कुर्सी से खोला और फर्श पर लिटाने के बाद उसे होश में लाने की कोशिश करने लगे। जल्दी करो, पानी लाओ। जरा देर बाद वो उसके मुंह में ना सिर्फ पानी टपका रहे थे बल्कि उसका जिस्म भी हमदर्दी से दबा रहे थे। अब जायदाद के लिए मजीद ड्रामा जारी रखना गैर अहम था, इसलिए उसने कराहते हुए आंखें खोल दी। मैं मैं कहाँ हूँ? और और वो दरिंदे कहाँ गए? थैंक्स गॉड। एक पुलिस वाले ने उसको होश में आते देखकर मुतमईन अंदाज में कहा। जायदाद साहब, मैं माजरत खा हूँ, हमें अब तक पहुंचते पहुंचते काफी देर हो गई। बहरहाल, शुक्र है कि आपकी जान बच गई। शुक्रिया इंस्पेक्टर साहब, मुझे एसपी साहब के पास ले चलो। क्यों नहीं, अभी ले चलते हैं। वैसे उन लोगों ने तुम्हें अगवा क्यों किया? क्या तुम उन्हें पहले से जानते हो? कैसी बातें करते हो इंस्पेक्टर, मैंने तो उनको पहली बार देखा था। दरअसल ये एसपी साहब के दुश्मन थे। मैं समझ गया, ये खलील भाई गैंग के आदमी थे। बहरहाल, अब ये लोग कानून से बच नहीं सकेंगे। हमने उस गैंग के 2 आदमियों को जिंदा पकड़ लिया है। इंशाल्लाह बहुत जल्द हमारे हाथ गैंग के सरगना की गर्दन पर होंगे। जायदाद के बदन में सनसनी की एक लहर दौड़ गई। यहाँ मूसा खान के बहुत से आदमी उसकी असलियत से वाकिफ थे, खुसूसन जानी और गुलनवाज तो उसके नए मंसूबे से भी वाकिफ थे। दौरान तफ्तीश पुलिस उन्हें टॉर्चर करके बहुत कुछ उगलवा सकती थी। दिल ही दिल में वो दुआ कर रहा था कि गिरफ्तार होने वालों में जानी या अली नवाज ना हो, वरना उसका भांडा फूटते देर ना लगती। तुम कुछ परेशान हो गए हो, क्या बात है? मेरे बाजू में शदीद दर्द हो रहा है। कोई बात नहीं, हम तुम्हें यहाँ से सीधा अस्पताल ले चलते हैं। नहीं, सबसे पहले मैं एसपी साहब से मिलना चाहूंगा। मगर क्यों? इंस्पेक्टर ने उसको मशकूक निगाहों से घूरा, फिर एक सिपाही से बोला, जाओ, दोनों गिरफ्तार होने वाले मुजरिमों को यहीं ले आओ, मुझे उनसे कुछ पूछना है। सिपाही बाहर निकल गया और जायदाद मुताजुब अंदाज में इंस्पेक्टर को देखने लगा। शायद चंद लम्हों के बाद उसका भांडा फूटने वाला था। दिल ही दिल में वो खुद को कोस रहा था कि उसने अस्पताल जाने से इनकार क्यों किया, लेकिन अब तीर कमान से निकल चुका था। सिपाही किसी भी लम्हे उन दोनों को लेकर हाजिर होने वाला था। 10-15 मिनट के बाद कमरे से बाहर राहदारी में कदमों की चाप गूंजी और जायदाद का दिल धक धक करने लगा। सिपाही उन दोनों को लेकर कमरे में दाखिल हुआ और जायदाद के सीने से एक इत्मीनान भरी सांस खारिज हो गई। पकड़े जाने वाले दोनों आदमी जायदाद के लिए कतई अजनबी थे। इंस्पेक्टर जायदाद की तवक्को से बढ़कर चालाक साबित हुआ था। उसने दोनों मुजरिमों से वही तफ्तीश शुरू कर दी। गालिबन वो नया नया इंस्पेक्टर के ओहदे पर फाइज हुआ था, इसलिए जरूरत से ज्यादा एफिशिएंसी का मुजाहरा करा था। दोनों से उसने उनके नाम मालूम करने के बाद बाकायदा तफ्तीश का आगाज करते हुए कहा, अकरम और अख्तर, तुम दोनों के नाम कुछ मिलते जुलते हैं, कहीं आपस में भाई तो नहीं हो? भाइयों से भी बढ़कर है, लेकिन सगे भाई नहीं है। तो क्या सौतेले हो? दोनों उसकी हिमाकत पर दांत निकालकर हंस दिए। इंस्पेक्टर जरा खफीफ सा होकर बोला, दांत निकालने की जरूरत नहीं है, मेरे सवाल का जवाब दो, वरना यही पुलिस मुकाबले के नाम पर दोनों को पार कर दूंगा। साहब, हम किसी और रिश्ते से भाई हैं। जिस तरह पुलिस में पेटी भाई होते हैं, हम भी बिल्कुल वैसे ही भाई हैं। ओ आई सी, तो तुम दोनों प्रोफेशनल भाई हो। बहुत अच्छे भाई। अब जरा उस जाते गिरामी का नाम तो बताओ जिसके लिए तुम दोनों काम करते हो। हम उसका नाम नहीं जानते और ना ही हमने उसे कभी देखा है। बकवास बंद, सीधी तरह नाम बताओ, वरना खान उधेड़ के रख दूंगा। तुम शायद मुझे जानते नहीं हो, मेरा नाम इंस्पेक्टर चंगेज खान है। चंगेज का मतलब समझते हो ना? जनाब, हमें तो हर वो शख्स चंगेज खान ही नजर आता है जिसने काली कमीज और खाकी पतलून पहन रखी हो। एक आप पर ही क्या मौकूफ,
ہم تو ہر پولیس والے کو دیکھ کر راستہ بدل لیتے ہیں۔ اکرم نے بدستور اسی سادگی اور بھولپن سے جواب دیا۔ وہ بہت چالاک تھا یا پھر انسپکٹر کو الو بنا رہا تھا؟ جہادات اس کے اور انسپکٹر کی نوک جھوک سن کر محسوس ہو رہا تھا۔ اپنے باس کا نام تو تم لوگ ہر صورت بتانا ہی پڑے گا۔ بنا ٹال مٹول کیے بتا دو گے تو یہ تمہاری صحت کے لیے بہتر ہوگا، ورنہ ہم تمہاری ہڈیاں توڑ کر بھی ہر بات اگلوا سکتے ہیں۔ فیصلہ تم لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ لنگڑا لولا بننا چاہتے ہو تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ہمیں کچھ نہیں معلوم جناب، اور اگر معلوم ہوتا بھی تو شاید ہم زبان بند ہی رکھتے۔ آپ کو جو کرتا ہے شوق سے کریں، ہم آپ سے رحم کی درخواست نہیں کریں گے۔ اختر کے جواب نے انسپکٹر کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ دوسرے لمحے وہ بھوگے گیت کی طرح ان دونوں پر ٹوٹ پڑا۔ وہ ہاتھ لات اور چھڑی کا بے تحاشا استعمال کر رہا تھا اور ساتھ ساتھ انہیں پولیس کی مروجہ گالیاں بھی دے رہا تھا۔ چند سپاہی بھی جی جان سے اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈال رہے تھے۔ دونوں مار کھاتے ہوئے بھی چپ تھے۔ انسپکٹر چلا چلا کر ان سے باس کا نام پوچھ رہا تھا، مگر وہ چپ تھے۔ شاید وہ اب نہ بولنے کی قسم کھا چکے تھے۔ ان کی چپ انسپکٹر کے غصے کو مزید بڑھا رہی تھی۔ بولو حرامزادو، کتے کے بچوں، کون ہے وہ تمہاری ماں کا یار جسے بچانے کے لیے تم گدھے کی طرح مار کھا رہے ہو؟ بتا دو، ورنہ میں گولی مارنے سے دریغ نہیں کروں گا۔ جہادات کے لیے اکرم اور اختر کی قوت برداشت قابل دید تھی۔ وہ دل ہی دل میں انہیں داد دے رہا تھا جو گزشتہ 15 منٹ سے پولیس والوں کی وحشیانہ مار کھاتے ہوئے بھی چپ تھے اور زبان کھولنا نہیں چاہتے تھے۔ ان کی چپ کے پیچھے یقیناً موسیٰ خان کی دہشت کا ہاتھ تھا۔ یہ بات جہادات اچھی طرح جانتا تھا، لیکن انسپکٹر کو بتانا نہیں چاہتا تھا۔ انسپکٹر جب انہیں مارتے مارتے تھک گیا تو اسی کرسی پر بیٹھ کر تھکے ہوئے گھوڑے کی طرح ہانپنے لگا جس پر کچھ دیر پہلے جہادات بندھا ہوا تھا۔ اکرم اور اختر کی بری حالت تھی اور اب وہ کرا رہے تھے۔ دونوں کے چہروں پر سخت اذیت کے آثار تھے۔ مجھے پانی پلاؤ، ان ماں کے یاروں سے تھانے جا کر نمٹ لیں گے، میں دیکھتا ہوں کیسے زبان نہیں کھولتے یہ۔ سپاہی نے جلدی سے گلاس میں پانی ڈال کر انسپکٹر کو پیش کیا۔ اکرم اور اختر حریصانہ نظروں سے پانی کی طرف دیکھ رہے تھے، لیکن انسپکٹر ان پر توجہ دیے بغیر گھٹا گھٹ گلاس پی گیا۔ سپاہی نے ذرائع ہمدردی انسپکٹر سے پوچھا، سر انہیں بھی پانی پلا دوں؟ نہیں، جب تک کہ اپنے باپ کا نام نہیں بکیں گے انہیں پانی کی بوند بھی نہیں ملے گی، چاہے یہ پیاس سے مری کیوں نہ جائے۔ میرے باپ کا نام اکبر ہے اور اس کے باپ کا نام اسلم ہے، آپ کو ان سے کوئی کام ہے کیا؟ اکرم کا جواب سن کر انسپکٹر ایک بار پھر اسے ماں بہن کی گالیاں بکتا ہوا کرسی سے کھڑا ہو گیا۔ انسپکٹر چنگیز خان سے مذاق کرتا ہے؟ وہ فرش پر بیٹھے ہوئے اکرم کی پسلیوں میں ایک ٹھوکر مارتے ہوئے بولا، کتے کے بچے، مجھے تیری ماں سے کام ہے، بول کہاں رہتی ہے وہ؟ قبرستان میں جی، اسے مرے ہوئے 2 سال ہو گئے۔ پولیس والوں کو سخت ناپسند کرتی تھی اور انہیں موٹی موٹی گالیاں بھی دیتی رہتی تھی، البتہ عام لوگوں کے لیے بہت مہربان تھی۔ انسپکٹر نے غصے میں اسے یکے بعد دیگرے 2-3 ٹھوکریں مزید رسید کرتے ہوئے سپاہیوں کو واپسی کا حکم دے دیا۔ پھر وہ جہادات کی طرف پلٹا، مسٹر جہادات، میں معذرت خواہ ہوں کہ ہماری وجہ سے تمہیں انتظار کی کوفت اٹھانا پڑی۔ بہرحال اب بھی اگر تم زخمی بازو میں تکلیف محسوس کر رہے ہو تو یہیں سے تمہیں اسپتال بھجوا دیتے ہیں۔ پہلے سے بہت بہتر محسوس کر رہا ہوں، آپ کو تکلیف پڑنے کی ضرورت نہیں، بس مجھے ایس پی صاحب کے گھر ڈراپ کر دینا۔ اوکے۔ انسپکٹر اسبات میں ساری لاتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا اور جہادات سوچوں میں غرق ہو گیا۔